हमारे साथ है उमर अवैस साहब, जो कि 26 अप्रैल को ब्रिगेड परेड ग्राउंड में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जलसे को लेकर जो कमेटी बनाई गई है उसमें वो मुश्तरका तौर पर कन्वीनर है। उमर अवैस साहब, ये बताया कि आज जो कारी फजल रहमान साहब का एक वीडियो जारी हुआ है जिसमें उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि 26 तारीख को जो जलसा है उसको पोस्टपोन किया जाए या उसको नहीं किया जाए। आप लोग का इसमें क्या, आप लोग उसके बाकी मेंबरान हैं, आप लोग इसमें क्या सोच रखते हो? देखिए, हमारा ये है कि ये जो जाती कारी साहब दिए हैं वो राय की मैं तरदीद करता हूँ, इसलिए कि अगर उनको ये बयान देना था तो बगैर ज्वाइंट कन्वेनर्स के मशवरे के वो बयान उनको नहीं देना चाहिए था, क्योंकि 10 अप्रैल 2025 को मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के स्पोक्स पर्सन और ये जो तहरीक चल रही है तहफ़्फ़ुज़ औक़ाफ़ तहरीक, उसके कन्वेनर जनाब कासिम रसूल इलियास साहब आए और उन्होंने इरफान शेर साहब के यहाँ एक मीटिंग बुलाई। उस मीटिंग में हम सब मौजूद थे। उसमें उन्होंने ये कहा कि इस प्रोग्राम के और बंगाल में जो भी तहरीकें चलेगी, बोर्ड का जो तहरीक चलेगा, जो 10 तारीख से लेकर 10 अप्रैल से लेकर 7 जुलाई तक का जो खाका बनाया गया है, उन तमाम तहरीकों को एक्सिक्यूट करने के लिए, यानी ज़मीनी सतह पर चलाने के लिए हज़रत कारी साहब फजल रहमान साहब को कन्वेनर मुंतखब किया गया है सदर साहब के मशवरे से, और ज्वाइंट कन्वेनर बोर्ड के तमाम मेंबरान होंगे। उसके साथ साथ और मुख्तलिफ लोग जो फ़आल लोग हैं, जो काम कर रहे हैं, उन लोग भी रहेंगे। लिहाजा ये बात तय हो गई। उसके बाद उन्होंने कहा कि भाई आप लोग तारीख दीजिए कि कौन सी तारीख में बंगाल में कोलकाता में प्रोग्राम करेंगे और कहाँ करेंगे। तो तारीख आपसी मशवरे से तय हुआ कि 26 अप्रैल को ब्रिगेड किया जाए और ब्रिगेड में सभा किया जाए। लिहाजा वहाँ कारी मौलाना कमरुज़्ज़मा साहब बोर्ड के मेंबर हैं, जनाब शेख हैदर साहब बोर्ड के मेंबर हैं, और भी कई लोग वहाँ मौजूद थे। उनकी मौजूदगी में इत्तफाक राय से ये तय हुआ और ऐलान भी जारी हो गए, और उसकी प्रिपरेशन भी, तैयारियां भी ज़ोरों शोर से जारी है। अचानक जो है, गुज़िश्ता कल इसी सिलसिलों को लेकर के कारी फजल रहमान साहब के मदरसे के ऑफिस में मीटिंग भी हुई, और मीटिंग में ये बात तय हुआ कि चूंकि हालात में कुछ तब्दीली आई है, इस तब्दीली को मद्देनज़र रखते हुए हम लोग इस पर मशवरा करें। तो उसमें तय ये हुआ कि चूंकि अभी पूरे कन्वेनर्स नहीं हैं, इसलिए 16 तारीख को तमाम कन्वेनर्स और शादाब मासूम साहब वो भी नहीं है यहाँ, जो कि अहम रोल अदा कर रहे हैं इस काम में, तो वो आ जाएंगे। तो एक मशवरा होने के बाद में फिर हम लोग आगे की ये करेंगे। लेकिन ये बात तय है कि प्रोग्राम इंशाल्लाह होना है, और कुछ आगे पीछे हुआ तो फिर उसमें किया जाएगा। उसके बाद अचानक जो है, बगैर मशवरे के, बगैर ज्वाइंट कन्वेनर के मशवरे के, उन्होंने सदर मोहतरम साहब का हवाला दे रहे हैं कि सदर मोहतरम साहब ने हमें कहा है। तो सदर मोहतरम साहब उनको कहा है, और जो कासिम रसूल इलियास साहब हैं उनसे रोज़ाना 2 बार बात हो रही है प्रोग्राम के ताल्लुक से। तो अब हम किन की बात को माने? तो अगर कहा भी था उनको सदर मोहतरम साहब ने, तो उनको जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए थी, उनको एक दिन का इंतज़ार करना चाहिए था और मशवरा करके तमाम ज्वाइंट कन्वेनर से इसका ऐलान करना चाहिए था। लिहाजा ये उनका ज़ाती ऐलान है, और हमें लगता है कि ये पॉलिटिकल दबाव में, सियासी दबाव में आकर के फरहाद हकीम साहब ने जो बयान दिया है कि दिल्ली में प्रोग्राम करें, कलकत्ता में, बंगाल में प्रोग्राम करने की ज़रूरत नहीं है, इससे ये बात समझ में आ रही है कि ये बंगाल के जो मालिक हैं ये लोग हैं, बाकी लोगों को प्रोग्राम करने का हक नहीं है। तो कारी साहब का ये जो बयान है, क्या आप लोग इससे इत्तेफाक नहीं कर, इसका मतलब? नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल इत्तेफाक नहीं है, इसलिए कि बगैर एतमाद में ज्वाइंट कन्वेनर्स को लिए हुए उन्होंने अपना बयान, ज़ाती बयान दिया है। इसलिए ये प्रोग्राम इंशाअल्लाह रहमान अपने मुकर्ररा वक्त पे तय है। इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो प्रोग्राम होगा। और रहा सवाल परमिशन की बात है, तो ये बात आपको बता दूं कि आर्मी को परमिशन के लिए लेटर दिया गया है, उसकी रिसीव कॉपी हमारे पास है। उन्होंने फॉर्मेट दिया था कि इस फॉर्मेट में एफिडेविट कोर्ट से करा के लेके आए, वो एफिडेविट जमा हो गया है, ये तमाम चीजें हो गई हैं। लिहाजा चंद साजिशीन लोग, जो सियासी दलाल हैं, जो पॉलिटिकल दलाल हैं, ये लोग ये साजिश कर रहे हैं कि ये प्रोग्राम नहीं हो और हुकूमत के मंशा के मुताबिक जो काम हो वही चले। हम हुकूमत के किसी भी चीज़ों की तरदीद नहीं करते, बल्कि काबिल मुबारकबाद है यहाँ की हुकूमत और यहाँ की तमाम एमपी हजरात जिन्होंने वक्फ कानून के खिलाफ में वोट दिया है। लेकिन ये है कि ये अवामी तहरीक है, अवाम को हक है अपना एहतजाज करने का, तो उसे रोकने की कोशिश जो की जा रही है वो नाकाबिल बर्दाश्त है और नाकाबिल कबूल है। हम हुकूमत के साथ खड़े हैं, हम हुकूमत के मुखालिफ नहीं हैं।
لیکن یہ ہے کہ ہم عوامی تحریک ہیں، ہم لوگ عام لوگ ہیں، ہم لوگ کسی سیاسی پارٹی سے تعلق نہیں رکھتے، لہذا یہ عوامی تحریک کو ہونے دیا جانا چاہیے تھا، کسی طرح کا اس میں رخنہ اندازی نہیں کی جانی چاہیے تھی، لہذا اگر کوئی سیاسی دباؤ میں آ عمر کر کے اویس قاری صاحب، صاحب میرا بیان دے میرا رہے ہیں تو آخری غلط ہے۔ سوال آپ سے یہ ہے کہ جو 16 تاریخ کو نیتا جی انڈور میں مسلمانوں کا بہت بڑا جلسہ ہونے جا رہا ہے، جس میں مکھیہ منتری ممتا بنرجی آ رہی ہے، پلس بورڈ کے صدر ہے مولانا خالد سیف اللہ صاحب، وہ بھی کلکتہ میں تشریف لا چکے ہیں، کیا آپ لوگ وہاں پر جائیں گے، موجود رہیں گے اس جلسے میں؟ نہیں، دیکھیے یہ جو جلسہ ہے وہ آلریڈی سیاسی جلسہ ہے، یہ جلسہ امام و مؤذن آرگنائزیشن کی طرف سے بلائی گئی ہے، آل انڈیا امام اور مؤذن کانفرنس ہے، وہ وقف کا وہاں پہ کوئی ایشو نہیں ہے، اور خالد سیف اللہ رحمانی صاحب جو آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ کے صدر ہیں، ان کو گمراہ کیا گیا ہے، ان کے ساتھ جا کر کے ذمہ داروں نے میٹنگ کیا ہے اور ان کو لائے ہیں یہاں، اور ان کو بہت ساری باتوں کو بڑھا چڑھا کر کے غلط طریقے سے ان کے سامنے پیش کیا گیا ہے، لہذا وہ آئے ہیں تو ان کا ذاتی آنا ہے اور وہ آ سکتے ہیں، کوئی پرابلم نہیں ہے اس میں، رہا سوال ہم لوگوں کی جانے کی بات، تو ہم لوگوں کو اس میں بھیڑ کے شکل میں ہم لوگ رہ سکتے ہیں، اس لیے کہ حکومت نے بلایا ہے اور لوگ جو ہے جانے کے لیے یہ کر رہے ہیں تو جا سکتے ہیں، لیکن یہ پروگرام جو ہو رہا ہے یہ وقف کا کوئی پروگرام نہیں ہے، آپ ان کے پوسٹر دیکھ کر کے اندازہ لگ جائے گا، ان کا پوسٹر دیکھ کر کے، اور وہ امام اور مؤذن کا ہے، کتنے امام اور مؤذن رہیں گے یہ کل آپ کو پتہ چل جائے گا، اس میں تو تمام پارٹی ورکر محنت کر رہے ہیں، آپ دیکھیں ہر وارڈ سے لوگ نکل رہے ہیں اور وارڈ کونسلر اس میں محنت کر رہا ہے، تو اس سے بات صاف ظاہر ہے کہ وارڈ کونسلر اس کا محنت کر رہا ہے، یعنی یہ پارٹی کا پروگرام ہے، تو تو یہ کیا پولیٹیکل کیا پروگرام ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ 26 تاریخ کو جو آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کا پروگرام ہے اس کو سبوٹاج کرنے کے لیے اس طرح کا پروگرام ہو رہا ہے یا پھر کیا ہے؟ کیا آپ ظاہر سی بات ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ عوامی موومنٹ کو اپنی طرف کھینچنے کا اٹریکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہ جو پروگرام ہو رہا ہے کیونکہ 26 تاریخ کا جو پروگرام اناؤنسمنٹ ہونے کے بعد 16 تاریخ کا پروگرام کا اعلان ہوا ہے، ٹھیک ہے نا، تو اس سے یہ صاف ظاہر ہے کہ 26 تاریخ کا پروگرام نہ ہو، اس کے لیے پوری طرح سے حکومت کی بھی یہ کوشش ہے، جو موجودہ حکومت ہے یہاں کی، اور ان کے جو زرخرید لوگ ہیں، چند لوگ جس کو پورا عوام جانتا ہے، ہر لوگ جانتے ہیں، ان لوگ اس کی سازش کر رہے ہیں۔ فراد حکیم کا بیان کو آپ دیکھیے، وہ بول رہے ہیں دلی میں جا کے پروٹیسٹ کرو، تو چونکہ کوئی بھی معاملہ اگر ملک میں کہیں بھی ہوتا ہے، پورے دنیا میں ہوتا ہے، ہر کسی کو کہیں بھی پروٹیسٹ کرنے کا حق ہے۔ این آر سی کے زمانہ میں بھی فراد حکیم صاحب کا یہی بیان آیا تھا کہ بھائی دہلی میں جا کر پروٹیسٹ کرو، مجھے بنفس نفیس، میں گواہ ہوں، نفس نفیس مجھے کہا گیا کہ آپ دلی چلے جائیے، یہ یو پی چلے جائیے، جہاد کرنے کا زیادہ شوق ہے، تو یہ فراد حکیم صاحب کا اسٹیٹمنٹ ہے میرے سامنے این آر سی کے زمانہ میں، تو بات سمجھ سے باہر ہے، آپ لوگ سمجھ سکتے ہیں، عوام سمجھ سکتی ہے، ہم لوگ تو عوامی موومنٹ کر رہے ہیں، نہ ہم لوگ کوئی سیاسی لوگ ہیں، نہ ہمیں کوئی عہدے چاہیے، نہ میں کسی عہدے پہ ہوں، ہم لوگ عام لوگ ہیں، کر رہے ہیں، بورڈ کا حکم ہوگا کہ آپ لوگ نہیں کریں، ہم لوگ نہیں کریں گے، جو بھی کام اب تک ہم لوگ کر رہے ہیں، ہم لوگ وہ پروگرام بہت ہم بہت لوگ بورڈ شکریہ۔ کے تو ہمارے ساتھ تھے عمر اویس صاحب، جو کہ 26 تاریخ کو جو آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کا بریگیڈ میدان میں جلسہ ہونے جا رہا ہے اس کے اہم رکن ہے، انہوں نے صاف طور پہ کہا ہے کہ 16 تاریخ کا پروگرام کہیں نہ کہیں 26 تاریخ کے پروگرام کو سبوٹاج کرنے کی ایک کوشش ہے، ساتھ ہی ساتھ یہ ابھی بھی یہ مان کے چل رہے کہ 26 تاریخ کو آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کا جلسہ ہونے جا رہا ہے۔ عمر اویس صاحب، حالات بنگال نیوز ٹیک سے بات کرنے کا بہت بہت شکریہ۔ بہت بہت شکریہ۔